रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद ज़ैनुल आबिदीन और आज हम जिस मौजू पर बात करने के लिए यहाँ मौजूद है वो है ग्रेटर इकबाल पार्क में होने वाला हालिम इंसिडेंट। एक खातून और वो जो काफ़ी सारे मर्द हैं। आपने इस पर बहुत सारा कुछ सुन लिया होगा, मैं ज़रा इस पर लेट वीडियो बना रहा हूँ। चले मुख्तसरन में इस वाक़े को बयान करते और इस पर जो मुख्तलिफ दो लोगों की राय हैं दो ग्रुप्स की, वो मैं आपसे शेयर कर लेता हूँ। पहला ग्रुप तो वही है कि जो उसने हमदर्दी वाला है कि पहले उस खातून के साथ कि खातून जो है जो सुनने में अभी तक आया कि वो एक टिकटॉकर है और पहले उसने एक वीडियो बनाई कि मैं अपने फैंस को उसने ये बताया कि मैं आ रही हूँ तो आप लोग भी आ जाएं। तो वो बजूज़ सूरत वहाँ पहुँच गए और वहाँ उसके फैंस भी चले गए और वहाँ उसके साथ बुरा सलूक किया गया कि 400 लोग थे उस हजूम में, वो फंस गई और उसके साथ कुछ नाजेबा हरकत हुई। यहाँ तक पता चला कि उसके कपड़े शब तक फाड़ दिए गए। तो वो उसके साथ ये वाक़या हुआ और वो वापस आई और वापस आकर उसने मीडिया पर जैसे उस टीम का ये दो लोगों ने जाके उसका इंटरव्यू लिया है, यासिर शामी और इकरारुल हसन साहब। तो उसके बाद उसे मेन स्ट्रीम फॉलोइंग मिली और उसको लोगों ने तवज्जो दी उस पर कि इंतहाई बदतरीन वाक़या जो है वो ये हुआ है और उसके बाद जो भी हुआ वो सब आपके सामने है। तो हम इस पर बात करते हैं कि देखें, हम इस पर इसकी बुनियाद पर बात करें कि पहले तो ये हुआ ही क्यों है। देखिए, वाक़या जो हुआ बहुत बुरा वाक़या था, नहीं होना चाहिए था। इससे हमारी इखलाकी गिरावट का पता चल रहा है कि हमारी कौम जो है वो किस कदर इखलाकी तौर पर पस्ता हो गई है। जब भी इस मुल्क में खातून के साथ कोई ज़्यादती होती है किसी तरह से भी, तो पहला तो यही सुनने को मिलता है वो वहाँ गई क्यों थी, उसने कपड़े क्यों पहने हुए थे ऐसे। यहाँ कुछ दिनों पहले इस्लामाबाद में कायद आज़म के स्टैचू के सामने उसके जो यूनिटी फेथ डिसिप्लिन जो लिखा उसके सामने कुछ फैश थे वीडियो किसी ने वहाँ शूट की, तो सारे अलमबरदार जो हैं वो खड़े हो गए मुल्क के कि जी ये क्या हो गया, इस मुल्क की जो सोवरेनिटी है उसको किसी ने चैलेंज कर दिया, इस मुल्क के लॉज के खिलाफ ये काम हो गया। तब तो सब बोल रहे थे, रो रहे थे इस मुल्क के लिए कि या अल्लाह इस हमारे मुल्क पर जो है हमारी बहू बेटियों की जो है वो हिफाजत फरमा, बहनों की। और यहाँ जब इस तरह का कोई वाक़या होता है तब नहीं, तब किसी चीज़ को ख़तरा नहीं होता, तब ना ही कोई इस्लाम ख़तरे में पड़ता है, ना ही कोई इस मुल्क की सोवरेनिटी ख़तरे में पड़ती है कि ये मुल्क बना किस लिए है। बस यही सवाल आता है कि वो खातून वहाँ गई क्यों थी, उसने कपड़े ऐसे क्यों पहने हुए थे। मुझे आप एक बात बताएं कि चलें हम लॉज ऑफ पाकिस्तान की बात तो ना करें, सारे माशाल्लाह हम इस मुल्क में 99% या 90% मुसलमान रहते हैं पाकिस्तान में। तो क्या इस्लाम ये इजाज़त देता है कि एक खातून फर्ज करें कि वो बरहना ना होकर उसने कोई लिबास नहीं पहना वो बाहर आती है, तो क्या ये इस्लाम कहता है आपको कि उस पर चढ़ दौड़े, कोई पूछने वाला नहीं है आप पर? तो क्या ये हमारा पाकिस्तानी कानून कहता है कि अगर किसी औरत ने कम कपड़े पहने हुए और वो बाहर आ गई है तो उस पर चढ़ दौड़ो, वो आपका लीगल असासा हो गई, उसको जैसे मर्जी चाहे इस्तेमाल करें। नाज़रीन, ये हमारी सिख मेंटेलिटी, सिख जहनीत जो है हमारे बीमार जहनीत का ये गुलाम है। वो किस लिए बचपन से आप हम अपने बच्चों को सिखा क्या रहे हैं, एक मर्दों का माशरा ही। क्योंकि या तो फिर हमारी ख़वातीन को बताएं कि जब 14 अगस्त 1947 को जब ये पाकिस्तान आज़ाद हुआ था, 1940 की जो मीनार पाकिस्तान जो यादगार पाकिस्तान है, इसके जहाँ बैठकर मुसलमानों ने ख्वाब देखा था कि कैसी स्टेट हमने बनानी है जहाँ हर शख्स जो है वो आज़ाद होगा, हम इस्लाम को सही तौर पे फॉलो करेंगे। उसी मीनार पाकिस्तान के नीचे एक एक लड़की, चले जो भी है उसका लिबास उसका रवैया जैसा भी, हम उससे बात नहीं करते, एक लड़की चाहे वो जिस फैमिली से भी बिलोंग करती है, चाहे वो जिस मजहब से भी बिलोंग करती है, वो वहाँ आई। 400 या 500 लोग जितने भी वहाँ थे मुसलमान और पाकिस्तान में कहलाने वाले वो लोग जिनसे फर्दन फर्दन जाके इंटरव्यू किया जाए तो वो ये कहेंगे जी यहाँ तो इस्लामी निज़ाम का नफाज होना चाहिए, इस मुल्क को बेहया ने बर्बाद कर दिया, औरत मार्च वाला ने तो इस मुल्क को बर्बाद कर दिया, उन सब का यही मानना होगा। तो वो लोग वहशी तरीके से उस पर पल पड़े वहाँ जाके। उसके साथ तो जो हुआ वो हुआ। उसके बाद फिर हमारे दो मशहूर नामी ग्रामी लोग उसके वहाँ जो गैर महरम जो है उसके साथ जाके उसके सर पे हाथ रख के बैठ गए कि बीबी सारे इस मुल्क के मर्द खराब है सिवाय हम दो के, हम आपके हैं इज़्ज़त के मुहाफिज हैं। और उस खातून की शनाख्त को पब्लिक कर दिया कि जिनको नहीं भी पता वो भी देख लें कि ये लड़की कौन थी। तो पहले तो आप लोग मुझे ये बताया ना कि क्या एज अ मुस्लिम या इस्लाम पसंद होने के नाते क्या इस्लाम हमें ये कह रहा है कि अगर किसी खातून ने कम कपड़े पहने, जैसे कि हमारे वज़ीर आज़म का भी बयान आ गया था कि अगर खातून कम कपड़े पहनेगी तो वो तो टेम्पटेशन पैदा करेगी मर्दों में, तो क्या हमें रोकने के लिए इस्लाम ने हमें कुछ नहीं कहा? क्या इस्लाम ये कहता है कि माशरा तभी कायम होगा कि जब ख़वातीन जो हैं वो लाजमी तभी आपको मना किया गया कि आपने गुनाह नहीं करना, ज़िना नहीं करना, अगर कोई खातून कम कपड़ों में नजर आई है तो कर दो, आप पे हलाल हो गई है सब।
اگر ایسا کوئی ہے تو بتائیں، ہماری بھی اطلاعات میں اضافہ ہو، کیونکہ جس اسلام کو ہم جانتے ہیں وہ تو ایسا نہیں کہتا۔ اس اسلام کے اندر تو یہی کہا گیا ہے کہ ہر شخص کی آپ نے اس کی سوورینٹی کا، اس کے لاز کا ہم نے احترام کرنا ہے، چاہے وہ کسی قوم، مذہب، مسلک جس سے بھی ہو۔ ہمیں تو صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ رضوان اللہ تعالیٰ اجمعین کی زندگی سے یہی سبق ملتا ہے کہ آپ نے اپنے کریکٹر کے لیے جواب دیں ہیں، آپ کسی اور کے کریکٹر کے لیے جواب دہ نہیں ہیں۔ اس نے جو بھی پہنا ہو، جو بھی کرتا ہے، آپ کا فرض لازم ہے کہ آپ اس کی پرائیویسی کا احترام کریں۔ یہ تو ہو گئی ہے ایک بات۔ دوسری بات یہ کہ چلیں میں اپنے اس خواتین سے بات کرتا ہوں کہ بے شک وہ نان مسلم ہے ہمارے ملک کی، کہ اگر ان کو یہ لگتا ہے کہ وہ ایک اسلامی ملک کے اندر ہے تو یہاں ان کا احترام عزت کی جائے گی، تو ایسا یہاں کچھ نہیں ہونے والا۔ اب تک ہم یہ کہتے ہیں کہ جی خواتین کو گھروں میں بند کر دو تو یہ سیو ہو جائیں گی، تو 70% کیسز جو ہیں ریپ کیسز وہ اس میں گھروں میں رہنے والوں نے کی ہیں۔ تو اس طرح کی باتیں آپ کو سننے کے لیے مل جائیں گی، اور کچھ لوگ تو سارے وہ کھڑے، بے شک اس نے جو بھی کیا ہے، وہ لڑکی غلط کر رہی تھی، ٹھیک ہے، ٹک ٹاکر ہے، آپ نہ دیکھیں ٹک ٹاک، ٹھیک ہے، اس نے ٹک ٹاکس بنائی ہیں، فیش ویڈیوز بنائی ہیں، اس کا ذاتی فعل ہے۔ اس کے یہ مقصد کرنے سے یہ تو الاؤ نہیں ہو گیا نا کہ آپ لوگ اس کے ساتھ جو مرضی کر دیں، اور جو اس کا ذاتی فعل ہے اس کو اس پر برا ملامت ہونی چاہیے، اس کو اس کی سزا مل گئی ہے۔ یہاں آ کر آپ اس بات کو جسٹیفائی نہ کریں کہ وہ چونکہ فیش ویڈیوز بناتی ہے اور ٹک ٹاک کرا تو آپ کو اس بات کا جواز مل گیا کہ آپ جو مرضی چاہیں اس کے ساتھ کر دیں، ایسا نہیں ہے۔ اور اب سب لوگ پوچھتے ہیں کہ جی اب سارا ملک جو ہے اس استعمال کر رہا ہے۔ ابھی میں ایک ویڈیو دیکھ رہا تھا کہ رکشے پہ جاتے دو خواتین جو ہے ان کے ساتھ کسی نے نازیبا سلوک کرتے اور باش لڑکا وہاں سے چلا گیا، تو اب اس میں وہ رکشے پہ بیٹھی کیوں تھی؟ یہ قصور ہو گیا اس کا۔ یہاں برقع پہننے سے لے کر ایک چھوٹی سی بچے تک اس میں سیف کہاں ہے؟ درندوں کا معاشرہ بن گیا یہ، اور پھر اس پہ کہتے ہیں کہ جی اس کو ہم روکنے کے لیے کیا کر سکتے ہیں؟ کچھ نہیں کر سکتے، ہم صرف اللہ سے دعا کر سکتے ہیں۔ اور یہاں حسب توفیق بے شک میں بھی ہوں، جس کو جتنا حصہ ملا ہے اس نے اس ملک کی بربادی میں، اس اسلام کی بربادی میں اپنا حصہ ملا دیا ہے۔ ہم نے کوئی کسر نہیں چھوڑی اپنے ملک اور اپنے مذہب کو بدنام کرنے۔ تو اس طرح کے اعتراضات کرنے والوں کو وہ انڈین فلم تھی ایک بالی ووڈ پنک امیتابھ بچن کی، وہ لازمی دیکھنی چاہیے کہ اگر کوئی خاتون شراب پیتی ہے، پارٹیز میں جاتی ہے، آپ سے ہنس کے بات کرتی ہے، تو اس کا یہ مطلب نہیں ہوگا کہ وہ آپ کے لیے الاؤ ہوگی، آپ جو مرضی کر دیں اس کے ساتھ۔ آپ کا مذہب، آپ کا قانون یہ کہتا ہے کہ آپ نے دوسرے شخص کا احترام کرنا ہے، اس کی آزادی کا، اس کی پرائیویسی کا۔ یہاں ہم اپنے آپ کو اتنا محفوظ نہیں سمجھتے کہ اپنی فیملیز کو لے کر یہاں سے باہر جا سکیں، کہ وہ ہم کسی بھی پکنک پوائنٹس پر کہ ہم محفوظ رہیں گے، ٹھیک ہے۔ کچھ اوباش نوجوان بیٹھ کر تصویریں بنا رہے ہوتے ہیں ان کی ایکسنٹ کے بغیر، تو یہ اس ملک میں ہم رہ رہے ہیں، اور پھر سارے نکل آئیں گے مینڈکوں کی طرح کہ جی وہ وہاں گئی کیوں تھی، اس نے ایسا لباس کیوں پہنا تھا، وہ فحاشی پھیلا رہی ہے۔ خدا کے لیے نکل آئیں ان باتوں سے باہر۔ ہم نے اوورال اس ملک اور اس معاشرے کی بربادی کے لیے کوئی کسر نہیں چھوڑ رکھی۔ تو خدا را، ٹھیک ہے، اب مینار پاکستان کے نیچے ہونے والا واقعہ انٹرنیشنلی، ٹھیک ہے، کہاں کہاں تک لوگوں نے بات کیا کہ یہ اسلام ہے، اس کے لیے تم نے علیحدہ ملک حاصل کیا تھا کہ وہاں اسلامی قوانین ہوں گے، لوگ ایک دوسرے کا احترام کریں گے۔ تو خدا کے لیے ہوش کے ناخن لیں، عقل کے ناخن لیں۔ ہمیں اس بات کا جواب دہ نہیں ہونا ہے کہ سامنے والا شخص کیا کر رہا ہے۔ اگر میں گھر سے باہر نکلتا ہوں، کوئی خاتون ڈانس بھی کر رہی ہے، اس نے لباس پہنا یا نہیں پہنا، مجھے اس بات نے کسی نے الاؤ نہیں کیا، نہ میرے مذہب نے، نہ قانون نے، کہ وہ میرا لیگلی اثاثہ ہو گئی ہے، میں اس کے ساتھ جو مرضی کروں اس کے ایکسنٹ کے بغیر، فرسٹ آف آل۔ اور دوسرا اس کا سلوشن آپ لوگ پوچھیں گے کہ اس کا سلوشن یہی ہے کہ سب سے پہلے اپنے بچوں کو یہ سکھائیں کہ خاتون بھی کوئی چیز ہے، اس کے بھی احساسات ہیں، وہ کوئی آبجیکٹ نہیں ہے کہ اس کے ساتھ جو مرضی سلوک کیا جائے۔ اگر آپ کسی سے کچھ پوچھتے ہیں، اگر وہ نو کہہ دیتی ہے تو وہ نو ہی ہے، آپ کو کسی نے الاؤ نہیں کر دیا کہ اس کو نو کہنا آپ کے انا کے لیے کوئی آڑا مسئلہ بن گیا، جا کر اس پر پل پڑے۔ اگر کوئی خاتون فحاشی کے کام کر رہی ہے، کوئی اس نے لباس صحیح نہیں پہنا ہوا، تو وہ آپ کے لیے لیگلی آبجیکٹ نہیں بن گیا کہ اس کے ساتھ آپ جو مرضی کر لو۔ آپ کی آزادی صرف آپ تک ہے، اور آپ پر یہ لازم ہے کہ آپ اس کا دوسروں کے لیے احترام کریں۔ اگر آپ یہ کر لیں گے تو یہ معاشرہ رہنے کے لائق ہو جائے گا، ورنہ برباد تو پہلے ہی ہو چکا ہے۔ خیال رکھیے گا اپنا۔ السلام علیکم۔